बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक तो मेरा व्हाट्सएप चैनल ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। कमेंट्स के अंदर टॉप कमेंट को मैं पिन कर दूंगा, उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो मेरे व्हाट्सएप के साथ, चैनल के साथ जो है वो कनेक्ट हो जाएंगे। अच्छा, गुजारिश ये करनी थी कि आज आप जानते हैं कि असद कैसर साहब ने पाकिस्तान की कौम से बाज़ाब्ता तौर पर माफ़ी मांगी, और उन्होंने माफ़ी इसलिए मांगी कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन जो दी गई, उन्होंने कहा कि ये एक तारीखी गलती थी, हम इसके ऊपर माफ़ी मांगते हैं और आइंदा ऐसे किसी फैसले का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान में एक्सटेंशन जो है वो किसी भी महकमे के अंदर, किसी भी इदारे के अंदर या किसी भी वक्त के ऊपर हो, उसने पाकिस्तान की कोई खिदमत नहीं की, उससे कोई ना कोई खराबी ही पैदा हुई है। चाहे वो कोई उस वक्त माने या बाद में माने या गलती से ये कहे कि हमसे गलती हो गई है। अच्छा, ये तनाजुर में क्यों बातें हो रही हैं? इसलिए हो रही हैं कि नवंबर का महीना आ रहा है। लोगों का ख्याल ये है कि जो मौजूदा आर्मी चीफ है उनका नवंबर 2025 है उसके अंदर टेन्योर खत्म हो रहा है। चूंकि वो अपॉइंट हुए थे नवंबर 2022 के अंदर, तो उनका 3 साल टेन्योर खत्म होने के हवाले से लोग बातें कर रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप ये समझते हैं कि उनका नवंबर 2025 के अंदर टेन्योर खत्म हो रहा है, तो जो अब नई कानून साजी की गई है, आर्मी एक्ट में तरमीम की गई है, और आर्मी एक्ट में तरमीम के बाद अब आर्मी चीफ का जो टेन्योर है वो 3 साल की बजाय 5 साल हो गया है। यानी अब जो भी आर्मी चीफ आएगा वो 5 साल के लिए आएगा, 3 साल वाली बात खत्म हो गई है। तो अब चूंकि ये ऑलरेडी आर्मी चीफ मौजूद है तो इनकी अपॉइंटमेंट के ऊपर भी उसकी एप्लीकेशन होगी। लेकिन अब जो तहरीक इंसाफ है उसने जब माफी मांगी तो उसके बाद कोई ना कोई रद्द अमल आना था। अब आम तौर पे होता यह है कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से डायरेक्टली खुद रद्द अमल नहीं आता, उनके बहुत सारे लोग जो हैं, जो उनके माउथ पीस तस्वुर किए जाते हैं या जो उनकी बात, उनकी लाइन को मीडिया में बताते हैं, वो इस तरह से सामने आते हैं। जैसे मिसाल के तौर के ऊपर आप जानते हैं कि ख्वाजा आसिफ वाला मसला बना हुआ है, और किसी ने कहा जी ख्वाजा आसिफ के हवाले से तलखी इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग के दरमियान पाई जाती है। तो फिर उसके ऊपर आज मुनीफ फारूक कह रहे थे कि ख्वाजा आसिफ को लेकर कि जो ख्वाजा आसिफ है उनका कि अगर इस्टेब्लिशमेंट चाहे तो वो सिर्फ एक फ़ोन कॉल के ऊपर ख्वाजा आसिफ को उतार सकते हैं, क्योंकि हाइब्रिड निज़ाम के अंदर वजीरों के पास कोई इख्तियारात नहीं होते। उन्हें बस कह दिया जाए कि आपका वक्त खत्म हो गया, कह दिया जाए कि आपका वक्त खत्म हो चुका है, तो मेरे ख्याल ये काफ़ी होता है। आपस की बात है, ये ख्वाजा आसिफ के लिए, मुस्लिम लीग नून के लिए, पीपल्स पार्टी के लिए ये शर्मिंदगी का मकाम है, और बतौर कौम हम सब के लिए शर्मिंदगी का मकाम है। ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि उनको पता है कि आपके पास मैंडेट कैसा है, आप कैसे आए हैं, और आज इस्टेब्लिशमेंट पीछे हट जाए तो ये गवर्नमेंट सुबह दिन रोशनी होने से पहले इसका काम खत्म हो चुका होगा। उसकी वजूहात ये। खैर, जिस तरह मुनीफ फारूक ने वो बात की, तो इसी तरह से आज जब इनकी तरफ से, असद कैसर साहब की तरफ से ये बात हुई, तो असद कैसर साहब की बात के फौरन बाद ही जवाब आ गया और कहा गया कि अब एक्सटेंशन नहीं, कंटिन्यूएशन जारी रहेगी। अब उन्होंने, जिसको पहले एक्सटेंशन कहा जाता था, अब उसको उन्होंने कंटिन्यूएशन या तसलसल का नाम दिया है। उनका कि एक्सटेंशन नहीं, तसलसल जारी रहेगा। किसी में दम है तो इस तसलसल को रोक कर दिखाए, और फिर पाकिस्तान की कामयाबियों की बात की गई है। अब ये कौन कह रहा है? ये जनाबे फैसल वावडा जो है वो दूर से खबर लेके आए हैं, और उनके मुताबिक इस सिलसिले को कोई रोक नहीं सकता, और किसी में अगर दम है तो वो रोक के दिखाए। ये बात ठीक है, क्योंकि वो ताकत की ज़बान बोल रहे हैं, और ताकत की ज़बान ऐसी ही होती है कि आप में अगर है तो आप दिखा दें। तो मेरे ख्याल से वो बात दुरुस्त कर रहे हैं। अच्छा जी, दूसरा, बाबर गौरी के हवाले से बहुत सारी बातें हो रही हैं। आज इस्लामाबाद से एक सहाफ़ी ने लिखा कि बाबर गौरी अहम नहीं, बहुत अहम हो गए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि बाबर गौरी क्यों अहम हो गए हैं, और बाबर गौरी का एक बैकग्राउंड क्या है, और बाबर गौरी के हवाले से क्या बातें हो रही थी। ये वही बाबर गौरी हैं जिनके ऊपर बहुत सारे मुकदमात थे, मतलूब थे, और उनका ताल्लुक MKM से था। लेकिन अब ये बाबर गौरी की क्या बातें आ रही हैं? आप जानते हैं कि आर्मी चीफ इस वक्त अमेरिका के दौरे के ऊपर हैं, और अमेरिका के दौरे के दौरान उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों से गुफ्तगू की है। मैं वो गुफ्तगू भी आपके सामने रखूंगा, लेकिन इस दौरान एक तस्वीर सामने आई है, मैं वो तस्वीर आपके सामने रख देता हूं। ये वो तस्वीर है, आपको मोहसिन नकवी
جو ایک لحاظ سے جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا ظاہری فیس آج کل ہمارے ہاں تصور کیے جاتے ہیں، یہ سارے جو ہیں، جس طرح سے فیصل واوڈا ہے، وہ ایک آزاد سینیٹر ہے، یا منیف فاروق ہے، ان سب کے یہ بہت کم درجے کے ان کا لیول تصور کیا جائے گا، لیکن محسن نقوی تو ڈائریکٹلی یہ تاثر قائم کیا جائے گا کہ اسٹیبلشمنٹ کے فرسٹ ہینڈ اگر کوئی پروڈکٹ ہے تو وہ وہ محسن نقوی ہے۔ تو اب یہ جو مطلوب بابر غوری تھے، جو ایک زمانے میں ساری باتیں ہوتی تھی، ان کو کافی حد تک کلین چٹ پہلے بھی ملی ہے، تو اب یوں لگ رہا ہے کہ یہ جو ساری میٹنگ ہوئی ہے، یہ جو ملاقات، یہ جو تصویر میں نے آپ کو دکھائی ہے، یہ اسی ہال کی تصویر ہے جس ہال کے اندر آرمی چیف نے اوورسیز پاکستانیوں سے خطاب کیا ہے، اور اگر محسن نقوی بھی وہاں پر تھے اور بابر غوری بھی وہاں پہ تھے تو یقینی طور پہ اب بابر غوری کی قسمت کا تارا بھی چمکنے والا ہے۔ اب آیا انہیں کوئی پاکستان کی قوم کی خدمت کی ذمہ داری پاکستان میں دی جاتی ہے، یہ بھی امپورٹنٹ ہوگا، یا انہیں کہیں ملک سے باہر دی جاتی ہے، یہ بھی دیکھنے والی بات ہوگی۔ لیکن ایک بات طے شدہ ہے کہ اب بابر غوری کو اس قوم کی، اس ملک کی خدمت کرنے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ بابر غوری آئیں گے، ویسے ہی آئیں گے جیسے پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ جنرل ریٹائرڈ سعید صاحب کو جب چیئرمین واپڈا لگایا گیا، میں نے کہا ظالمو، اللہ کا شکر ادا کرو کہ ایک جنرل صاحب نے اپنی جو ریٹائرمنٹ کی لائف ہے، سکون اس قوم پہ قربان کر دیا کہ جاؤ اس قوم کے لیے سب وار دیں گے، نچھاور کر دیں گے۔ تو بابر غوری کو بھی اب کوئی نہیں روک سکتا اس قوم کی خدمت کرنے کے حوالے سے، انہوں نے خدمت کرنی ہے، اور اگر قوم کہے کہ ہم نے خدمت نہیں کروانی تو غوری صاحب پھر بھی اس قوم کی خدمت کریں گے۔ یہی قوم کا جذبہ ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی کہے کہ نہیں، آپ کہتے نہیں، بلا مشروط، غیر مشروط، اور آپ اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے اپنی قوم کے لیے۔ تو بابر غوری صاحب بھی میرا خیال ہے وہ ہونے والا ہے۔ خیر، جناب عاصم منیب نے جی خطاب کیا وہاں پہ اوورسیز پاکستانیوں سے، اور انہوں نے کہا کہ ایک تو امریکہ میں مقیم جو اوورسیز ہیں ان سے خطاب میرے لیے اعزاز کی بات ہے، اور انہوں نے کہا کہ بیرون ملک جو مقیم پاکستانی ہیں وہ عزت و وقار کا سرچشمہ اور دیگر پاکستانیوں کی طرح پرجوش ہیں۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جو بیرون ملک پاکستانی ہیں یہ برین ڈرین نہیں ہے بلکہ برین گین ہے، کیونکہ یہ بہت ڈیبیٹ پاکستان میں ہوتی ہے کہ اتنے لاکھ پاکستانی ملک چھوڑ کر چلے گئے ہیں، تو کوئی اس ملک میں وہ جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں، جو سکلڈ پرسنز ہیں، وہ سوچ رہے ہیں کہ باہر جائیں یا اس لائن میں لگے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں، یہ برین ڈرین نہیں ہے، یہ برین گین ہے، یعنی ہم اس میں سے کچھ حاصل کر رہے ہیں۔ دوسرا، انڈیا کے حوالے سے انہوں نے ایک جملہ کہا، اور انہوں نے کہا کہ بھارت اپنے آپ کو وشوا گرو کے طور کے اوپر پیش کرنا چاہتا ہے، لیکن عملی طور پہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں نے پھر جا کے دیکھا کہ آخر وشوا گرو کا کیا مطلب ہے، تو وشوا کا مطلب یونیورس یا دنیا ہے، جس میں اس میں تاثر یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو دنیا کا جو لیڈر کے طور کے اوپر پیش کرنا چاہتا ہے، ویسا کچھ نہیں ہے۔ اور پھر انہوں نے ان کی جو انڈیا کی جو دہشت گردی ہے دنیا جہان میں، اور وہ اس حوالے سے انہوں نے ساری باتیں کی ہیں، اور اس کے حوالے سے ایک بات انہوں نے سوشل میڈیا کے حوالے سے آج ضرور کی، اور ان کا کہ جو آج کا سوشل میڈیا ہے وہ ایک طاقتور ذریعہ بن چکا ہے، لیکن ملک دشمن عناصر اسے ایک افراتفری پیدا کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یعنی سوشل میڈیا کے حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی عرصے سے جو ایک چیزیں ہیں، وہ پھر انہوں نے قرآن کی جو آیت ہے وہ بھی سنائی کہ اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو خوب تحقیق کر لیا کرو، تاکہ تم نادانی میں کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ اور بعد میں اپنے کیے پر پشیمان ہو۔ تو اب وہ بھی انہوں نے سنایا۔ پھر انہوں نے بتایا کہ جو امریکہ کے ساتھ ممکنہ تجارتی معاہدہ ہے، اس کی بدولت ایک بھاری جو سرمایہ کاری ہے وہ ممکن ہے۔ پھر انہوں نے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور چین کے حوالے سے کہا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔